अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर एंड मिसेस बीस्ट, किस्त नंबर 17। फजर की अज़ानें हो चुकी थी मगर सुल्तान हवेली में अभी तक गहरी खामोशी थी। हल्की रोशनी फैलने लगी थी जब गेट पर एक गाड़ी आ रुकी। दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ के साथ खुला और हातिम बाहर निकला। उसके चेहरे पर गुस्से की शिद्दत थी, आंखें सुर्ख हो रही थी और आगे तन चुकी थी। उसके साथ दानायन थी जो उसके तेवर देखकर बेहद परेशान थी। हातिम हवेली के दरवाजे की जानिब बढ़ा और ज़ोर से धक्का दिया। दरवाज़ा धड़म से खुला और अंदर मौजूद मुलाजमीन चौंक कर एक दूसरे को देखने लगे। हातिम के अंदर आते ही इनके कदमों की धमक पूरे हाल में सुनाई दी। अब्बा हजूर, उसकी आवाज़ गूंजी और हवेली के मकीन एक एक करके बाहर निकलने लगे। बहरोज साहब, रुताबा सुल्तान और दीगर लोग हैरत और गुस्से के मिले जुले तासुरात लिए बाहर आए थे। बहरोज साहब ने पेशानी पर बल डाले। ये क्या तरीका है हातिम, सुबह सुबह इस तरह हवेली में घुसते हो? हातिम एक जहरीली मुस्कुराहट के साथ आगे बढ़ा। तरीका? आपको तरीके की इतनी फिक्र क्यों हो रही है अब्बा हजूर? जब मेरी बहन को धक्के देकर घर से निकाला था तब कोई तरीका याद नहीं आया था? हातिम ज़बान संभाल कर बात करो, रुताबा सुल्तान ने आगे बढ़ते हुए कहा। ज़बान? हातिम ने तंजिया हंसी हंसकर सर झटका। क्या करूं? ज़बान बंद रखूं, जैसे आप सबने मेरी बहन के साथ जुल्म करके रख ली? उसकी नजरें एक एक चेहरे को घूर रही थी। क्या समझा था मुझे पता नहीं चलेगा? मैं खामोश रहूंगा? मेरी बहन को घर से निकाल दिया, उसकी वफादारी पर सवाल उठाए और सब मज़े से सो रहे थे। उसने सामने रखा गुलदान उठाकर ज़मीन पर पटक दिया। शीशे की किरचियाँ दूर तक बिखर गईं। दानैन ने इसका बाजू थामा था। हातिम प्लीज़। दानैन तुम कुछ मत कहो, हातिम ने दानैन को रोकते हुए कहा। फिर वह दोबारा बहरोज साहब की तरफ पलटा। आप लोगों को क्या लगा मैं यहाँ आकर चुपचाप सुनूंगा? नहीं, मैं सुनने नहीं आया, मैं आप सबको बताने आया हूँ कि अगर मेरी बहन को कुछ हुआ ना तो मैं इस हवेली को ज़मीन पोस कर दूंगा। हातिम, हद में रहो, बहरोज साहब गुस्से से बोले, जबकि शहरोज सुल्तान और आयशा सुल्तान सुकून से सोफे पर जा बैठे। हद? हातिम की हंसी में जहर था। हद तो आप सबने पार की अब्बा हजूर। और हाँ, याद रखिएगा मुझे जान से ज़्यादा अजीज़ है वो। इसके लिए मैं जान दे भी सकता हूँ और जान ले भी सकता हूँ। ये कहकर वो तेज़ी से मुड़ा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। दानैन ने एक आखिरी नज़र हवेली पर डाली जो अब भी खामोश तमाशाई बनी खड़ी थी, और फिर वो भी उसके पीछे चल दी। हातिम का गुस्सा अब भी कम नहीं हुआ था, मगर अब इसका रुख अस्पताल की जानिब था। कमरे में हल्की रोशनी थी। मरियम की पलकें बोझल थी, मगर नींद अब टूट रही थी। उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली। कमरे की छत पर नजरें जमाकर कुछ लम्हे यूं ही खामोशी में गुजारे, जैसे दिमाग में बिखरी यादों को समेट रही हो। फिर वो धीरे से उठ बैठी। बारान, जो कुर्सी पर बैठा मरियम के जागने का इंतजार कर रहा था, फौरन अलर्ट हो गया। वो तेजी से उठा और उसके करीब आया। कहाँ जा रही हो? उसने नरमी से पूछा। मुराद को देखने जाना है, मरियम ने मध्यम आवाज में कहा। पहले कुछ खाओ, फिर जहाँ जाना है जाना। बारान ने सख्ती मगर मोहब्बत से कहा और साइड टेबल से सूप का प्याला उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया। मरियम ने इनकार करना चाहा, मगर बारान ने भवें चढ़ाते हुए प्याला उसके हाथ में थमाया। जिद मत करो, चंद चम्मच ही सही, बस चख लो। मजबूरन मरियम ने चंद चम्मच पिए। बारान ने मुस्कुराते हुए सर हिलाया। अब आराम करो, मैं डॉक्टर से बात करता हूँ, बारान ने कहा। नहीं, मुझे मुराद को देखने जाना है, मरियम ने कहा और बेड से उतरने लगी। मरियम, अभी नहीं, तुम्हारी हालत ठीक नहीं अभी, बारान ने इनकार किया। मरियम ने जिद नहीं की और खामोशी से मुंह फैलाकर बैठ गई। बारान को वो छोटी सी बच्ची लगी जो अपनी पसंद का खिलौना न मिलने पर मुंह फुला ले। एक नज़र उसे देखता बारान कमरे से बाहर निकलते आईसीयू की तरफ बढ़ा। कुछ वक्त के बाद जहान कमरे में दाखिल हुआ। मरियम अभी तक संभलने की कोशिश कर रही थी। जहान ने उसे मुस्कुराकर देखा। कैसी हो? मरियम ने उसे देखकर मुस्कुराने की कोशिश की, मगर आंखों में नमी उतर आई। अगले लम्हे इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। जहान तेजी से उसके पास आया, उसे अपने साथ लगा लिया। बस कर दो मरियम, भाड़ में जाए सब, मुझे यकीन है तुम पर, तुम ऐसा कर ही नहीं सकती। मरियम की हिचकियां तेज हो गई। मैं हूं ना तुम्हारा भाई, दफा करो इन इल्जाम तराश लोगों को, इनकी बातों को खुद पर असर मत होने दो। जहान ने इसके सर पर हाथ रखा। आज वाकई लग रहा था वो इससे बड़ा है। मरियम ने आंखें बंद कर लीं, जैसे इसकी बातों से खुद को तसल्ली दे रही हो। इसी लम्हे बारान, जो अपना मोबाइल लेने आया था, खिड़की से ये मंजर देखकर मुस्कुरा दिया। कुछ पल खड़ा देखता रहा, फिर आहिस्ता से कमरे में दाखिल हुआ। और मेरी मौजूदगी को क्यों नज़रअंदाज किया जा रहा है? वह हल्के फुल्के अंदाज में बोला। मरियम ने उसे देखकर आंसू साफ किए, जबकि जहान ने मुस्कुराते हुए कंधे उचकाए। तुम्हारी मौजूदगी कौन नज़रअंदाज कर सकता है? तुम तो वैसे भी किसी की ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल हो जाते हो, जहान ने छिड़ते हुए कहा। बारान ने आंखें घुमाई। ठीक है, अब मैं मरियम की ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल हो चुका हूँ, तब किसी को इसे तंग करने की इजाज़त नहीं दूंगा। मरियम ने हल्का सा मुस्कुराकर आंखें बंद कर ली। अचानक जोरदार दरवाज़ा खुला और हातिम अंदर दाखिल हुआ। मरियम, मरियम ने चौंक कर सर उठाया और अगले ही लम्हे हातिम इस तक पहुंच चुका था।
وہ دیوانہ وار اس کے قریب آیا، جھک کر اس کے دونوں ہاتھوں میں پاگلوں کی طرح اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ تم ٹھیک ہو؟ تمہیں کچھ ہوا تو نہیں؟ کسی نے ہاتھ تو نہیں لگایا؟ بتاؤ مجھے، میں سب کو ختم کر دوں گا۔ مریم کی آنکھوں میں حیرت و جذبات کا طوفان تھا۔ حاتم، میں ٹھیک ہوں، وہ بمشکل بولی۔ نہیں، تم ٹھیک نہیں ہو سکتی، یہ سب تمہارے ساتھ ہوا اور میں نہیں تھا۔ میں کہا تھا؟ کیوں نہیں آیا؟ حاتم نے بے بسی سے بے چینی سے اس کے ہاتھ تھامے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی۔ مریم کو اس کی شدت بھری محبت پر آنسو آ گئے۔ میں بس اب آ گیا ہوں نا، کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ تم پر کوئی انگلی اٹھائے، حاتم نے سخت لہجے میں کہا، اسے گلے سے لگایا۔ اسی لمحے دانین دروازے پر کھڑی آنکھیں نم ہوتے محسوس کی۔ وہ جانتی تھی حاتم کے لیے اس کی بہن سب کچھ تھی۔ وہ بھی آگے بڑھی اور مریم کو گلے سے لگایا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی تھی، مگر ہر دل میں سکون اور محبت کا احساس تھا۔ حاتم اپنی بہن کو دیوانگی سے پیار کر رہا تھا اور سب جانتے تھے وہ مریم کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز کا جواب بن جائے گا۔ سب لوگ فجر کی نماز پڑھ کر ہٹے تھے، مریم کے ساتھ صرف باران موجود تھا۔ حاتم کو زبردستی انہوں نے گھر بھیجا تھا تاکہ وہ کچھ دیر آرام کر سکے۔ حاتم منہ بناتا وہ اسی منہ سے سلطان حویلی گیا۔ حویلی پہنچتے ہی اس کی نظر سامنے بیٹھے ابا حضور پر پڑی۔ وہ آنکھیں کماتا دانین کا ہاتھ پکڑے سیدھا اسے اپنے کمرے میں لے گیا۔ رتابہ سلطان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ نہایت ہی کوئی بدتمیز ہیں یہ دونوں بھائی۔ رتابہ سلطان طنز کرنا نہ بولی، اور آپ نہایت ہی چنڈال۔ حاتم ہنوز چلتے ہوئے بے شرمی سے بولتا گیا۔ شہروز صاحب، اپنے بیٹے کو سنبھال لیں، رتابہ چڑھ کر بولی۔ کیا سنبھال لیں؟ میں کوئی دودھ پیتا بچہ ہوں کیا؟ اور آپ کو تو منہ ہی نہ لگے تو بہتر ہوگا، بلکہ بہترین ہوگا، کیونکہ جو کچھ میری بہن کے ساتھ آپ سب نے کیا ہے نا، وہ میری تو 7 نسلیں یاد کریں گی اس بات کو۔ حاتم ان کے منہ پر دبے دبے غصے سے بولا۔ زبان سنبھال کر بات کرو تم، ابا حضور روب سے بولے۔ میری زبان کو چھوڑے، ہے ہی گھس بھر کی۔ شکرانے کے نوافل ادا کریں جا کر کہ میری بہن کو کچھ نہیں ہوا، ورنہ میں آپ سب کے 14 طبق روشن کر دیتا۔ حاتم ڈٹائی سے بولا تو شہروز صاحب نے اپنی امڑ آنے والی مسکراہٹ پر ہاتھ رکھتے بمشکل چھپایا۔ حاتم اپنی زبان کے جوہر دکھاتا دانین کا ہاتھ جھٹکے سے پکڑتے سیدھا کمرے میں جا بند ہوا۔ دانین کسی کٹی پتنگ کی طرح اس کے ساتھ جھول گئی۔ فرحان، بلاج احمد اور جہان ICU کے باہر بیٹھے تھے۔ انہوں نے ایک پل کے لیے بھی کمر سیدھی نہ کی تھی۔ ڈاکٹر نماز کے بعد مریم کو چیک کرنے گئی تھی، اور دوسری طرف بہت سینئر ڈاکٹرز مراد کو چیک کر کے آئے تھے، مگر ان کے چہروں پر امید کی کوئی رمق نہ تھی۔ بس دعا کریں، وہ ان سے کہتے چلے گئے۔ وہ لوگ بینچ پر افسردہ بیٹھے ہوئے تھے۔ جب ماہپارہ رتابہ سلطان اور زیان کے ساتھ وہاں آئی، فرحان نے نخوت سے چہرہ موڑا، اٹھتے اپنے قدم مریم کے کمرے کی سمت بڑھا دیے۔ ماہپارہ بغیر ادھر ادھر دیکھے سیدھا ICU کے اندر بڑھ گئی۔ رتابہ سلطان بھی اس کے پیچھے چل دی۔ زیان وہاں ان سب کے ساتھ بیٹھ گیا۔ فرحان دھیرے سے دروازہ کھول کر اندر آیا۔ کمرے میں ہلکی روشنی تھی۔ فرحان صوفے کے پشت سے ٹیک لگائے سو رہا تھا، اور مریم بیڈ پر کمبل اوڑھے گہری نیند میں تھی۔ فرحان خاموشی سے مریم کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے کو غور سے دیکھنے لگا۔ کمزوری اور صدمے کے آثار اب بھی نمایاں تھے، مگر چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے وہ خود کو محفوظ محسوس کر رہی ہو۔ چند لمحے یوں ہی گزرے، پھر مریم کی پلکیں دھیرے دھیرے کانپی۔ وہ آہستہ آہستہ آنکھیں کھولنے لگی۔ اس کی نظریں سامنے بیٹھی ہلکی مسکراہٹ لیے فرحان پر پڑیں تو ایک لمحے کو یقین نہ آیا، مگر پھر جیسے سب بھول کر ایک ہی لبوں سے نکلا، بھائی۔ فرحان کی مسکراہٹ اور گہری ہوئی۔ بھائی کی جان، اسے محبت سے کہا، آہستہ سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ مریم کی آنکھوں میں نمک چمکنے لگی۔ وہ کمزوری کے باوجود تھوڑا سا اوپر اٹھی اور فرحان کے کندھے سے لگ گئی۔ فرحان نے فوراً سے اسے تھام لیا، جیسے بچپن میں تھامتا تھا جب وہ روتی تھی۔ بس میری بہن، سب ٹھیک ہے، میں یہاں ہوں۔ اس کی آواز میں بے حد نرمی اور اپنائیت تھی۔ مریم نے آنکھیں بند کر کے سر ہلایا۔ آپ کہاں تھے بھائی؟ فرحان نے گہری سانس دی۔ میں یہیں تھا، تمہارے قریب، بس دیر سے پہنچا، معاف کر دو مجھے۔ آپ کو پتہ ہے مجھے آپ کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ مریم نے سر اٹھا کر شکوہ کیا۔ فرحان نے اس کے گال پر ہاتھ رکھا۔ اب میں کہیں نہیں جا رہا، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اتنے میں باران کروٹ بدل کر جاگ گیا۔ اس نے آنکھیں کھولتے پہلے مریم کو دیکھا، پھر پاس بیٹھے فرحان کو۔ ایک پل کے لیے وہ خاموش رہا، پھر ہلکا سا مسکرا دیا۔ تو تم لوگ میرے بغیر ہی ملاقات کر رہے ہو؟ اسے نیم خفگی سے کہا۔ مریم نے آنسو صاف کیا اور مسکرا کر باران کو دیکھا۔ تم تو سو رہے تھے، ہم نے سوچا ڈسٹرب نہ کریں۔ فرحان نے سر ہلا کر کہا، باران، تمہارا شکریہ ادا کرنا بنتا ہے، مگر میں جانتا ہوں کہ تم شکریہ سننا پسند نہیں کرتے۔ بس اتنا کہوں گا کہ تم نے جو کیا وہ شاید میں کبھی نہیں کر پاتا۔ باران نے گہری نظر اس پر ڈالی، پھر ہلکے سے سر جھکایا۔ مریم میری ذمہ داری ہے فرحان،
मैंने इसे कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। फरहान ने मुस्कुराकर मरियम के सर पर बूसा दिया। और मैं भी हमेशा तुम्हारे साथ हूँ मेरी बहन। मरियम ने सर झुका लिया। आंखों में सुकून और मोहब्बत की चमक थी। वह लम्हा एक नई उम्मीद, एक नए आगाज की अलामत था। दिन की रोशनी अब मध्यम पड़ रही थी। खिड़कियों के पार सूरज आहिस्ता आहिस्ता निकल रहा था। हल्की सुनहरी रोशनी कमरे में घुल रही थी, जो मध्यम पर्दों के रास्ते अंदर दाखिल हो रही थी। सुल्तान हवेली के लॉन में परिंदे अपनी रात की पनाहगाहों की तरफ लौट रहे थे और फिजा में शाम की ठंडक घुलने लगी थी। कमरे के अंदर सुकून सा था। हातिम बेड पर गहरी नींद सो रहा था, जबकि दानैन कमरे की तरतीब दुरुस्त कर रही थी। वो खामोशी से चीज़ें समेट रही थी, कपड़ों को अलमारी में रख रही थी और बेड के पास बड़ी टेबल पर बिखरी हुई चीज़ों को तरतीब दे रही थी। उसकी नज़रें बार बार हातिम की तरफ उठ रही थी, जो दिन में सुकून से लग रहा था, मगर उसके चेहरे की सर्दी और हल्की सूजन कुछ और कह रही थी। अचानक हातिम ने नींद में हल्की सी तकलीफ भरी सिसकी ली और करवट बदलते ही तेजी से सर पकड़ लिया। दानैन! उसकी आवाज़ कमज़ोर थी मगर दर्द से भरी हुई थी। दानैन फौरन चौंक गई। हातिम! वह घबराकर उसके पास आई। हातिम दोनों हाथों से सर थामे बैठा था, जैसे कोई तेज चाकू इसके दिमाग में घुस गया हो। हातिम, क्या हुआ? दानैन ने जल्दी से उसके शाने पर हाथ रखा, मगर वह सख्ती से सर थामे रहा, जैसे भी किसी भी लम्हे से उसकी तकलीफ और बढ़ जाएगी। दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा। हातिम की आवाज़ में बेबसी थी। रुको, मैं पानी लाती हूँ। दानैन तेजी से साइड टेबल की तरफ बढ़ी और पानी का गिलास भरने लगी, मगर जैसे उसने पलट कर देखा, हातिम, उसकी सांस अटक गई। हातिम की नाक से खून निकलने लगा था। गहरे सुर्ख रंग का गर्म स्याल उसके होंठों तक आ चुका था। या अल्लाह! दानैन की आंखें खौफ से फैल गई। हातिम, खून! हातिम ने फौरन हाथ से खून साफ करने की कोशिश की, मगर जैसे ही उसने अपनी हथेली पर खून देखा, वह झटके से उठ खड़ी और तेजी से बाथरूम की तरफ बढ़ा। हातिम, सुने ना! मगर हातिम कुछ ना बोला। वो सीधा बाथरूम में चला गया, दरवाज़ा बंद कर लिया। दानैन साकत खड़ी रही। दिल जैसे मुट्ठी में आ गया हो, आंखें नम होने लगी। वो कितनी तकलीफ में है और मुझसे कुछ भी नहीं कहता। कुछ लम्हे गुजरे, फिर दरवाज़ा खुला। हातिम बाहर आया। इसका चेहरा पानी से तर था और वह सफ़ेद टॉवल से अपने बाल खुश्क कर रहा था, मगर दानैन की नज़रें उसके चेहरे की जर्दी पर जमी थी। वो आगे बढ़ी और खामोशी से साइड टेबल से दवाई उठाई। ये आपकी दवा। हातिम चौंका। उसे हैरत हुई कि दानैन को उसकी दवाइयों का पता था। वो खामोशी से उसे हाथ से दवाई लेकर खाने लगा। दानैन ने गहरी सांस ली और बेड पर बैठ गई, मगर रूठे अंदाज में। हातिम ने उसे देखा और फिर चंद लम्हे बाद बेड पर आकर उसके पास बैठा। फिर आहिस्ता से अपना सर उसकी गोद में रख दिया। माफ़ कर दो दानैन, मेरी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। दानैन ने सख्ती से आंखें बंद कर लीं, जैसे इसकी बातें सुनना भी उसे तकलीफ दे रहा हो। हातिम ने इसका हाथ थामा, मगर दानैन ने उसे झटक दिया। ये सब छुपाया क्यों? हातिम ने आंखें बंद कर लीं, फिर धीरे से बोला, मुझे खुद इन सब का तब पता चला जब मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल कर चुका था। दानैन ने आंखों में आंसू लिए इसके चेहरे को देखा। फिर भी मैं तुमसे कुछ नहीं बताया। मैं तुम्हें या किसी को परेशान नहीं करना चाहता था। डॉक्टर उमैरा ने उम्मीद दिलाई थी कि अगर डोनर मिल जाए तो सर्जरी से ये ठीक हो सकता है, और मैं उम्मीद से जीना चाहता था। तुम्हें दुख नहीं देना चाहता था दानैन, मगर तुम्हारी ये खामोशी मुझे और ज़्यादा तकलीफ दे रही थी। हातिम, दानैन की आवाज़ भीगी हुई थी। क्या तुम्हें लगता था कि मैं यूं ही सब देखती रहती और कुछ ना करती? मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। मुझे अपने टेस्ट करवाने दो, शायद मेरा बोन मैरो तुम्हारे लिए मैच कर जाए। हातिम फौरन सीधा हुआ और सख्त नज़रों से देखा। नहीं, ये नहीं होगा। मैं तुम्हें किसी तरह की भी तकलीफ नहीं दे सकता, समझी? तो मेरे लिए कोई कुर्बानी नहीं दोगी दानैन? ये बात दिल से निकाल दो। दानैन ने बेयकीनी से उसे देखा। हातिम, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, मुझे करने दो। हातिम ने उसकी हाथ सख्ती से थाम लिए। नहीं दानैन, ये मेरा फैसला है, तुम्हें मेरी कसम। तुम कोई टेस्ट नहीं करवाओगी। हमें इंशाल्लाह कोई डोनर ज़रूर मिलेगा, मैं वादा करता हूँ। दानैन की आंखों में बेबसी थी, मगर हातिम के मजबूत लहजे ने उसे खामोश करवा दिया। क्या वाकई सब ठीक हो जाएगा हातिम? हाँ, इंशाल्लाह। हातिम ने उसे यकीन दिलाने के लिए इसका हाथ थामा। दानैन ने सर झुका लिया, मगर आंसू उसके गालों पर गिरने लगे। हातिम ने अपने हाथों से उसके आंसू पोंछे। रोना बंद करो दानैन, तुम्हें देखकर मेरे अंदर की हिम्मत कमज़ोर पड़ जाती है। दानैन ने गहरी सांस ली और आंखें बंद कर ली। हातिम ने नरमी से इसका हाथ दबाया और उसके करीब होते हुए आहिस्ता से बोला, हम लड़ेंगे इससे दानैन, हम हारेंगे नहीं। कमरे में खामोशी छा गई, मगर यह खामोशी खाली नहीं थी। ये एक नई उम्मीद की गवाह थी। अस्पताल के वसीम लॉन में सूरज की रोशनी मध्यम पड़ चुकी थी, मगर अभी भी उसकी नरम गरम किरणें इर्द गिर्द की फिजा में बिखरी हुई थी।
اندر راہداریوں میں مدھم سرگوشیاں اور مریضوں کے اہل خانہ کی بھاگ دوڑ جاری تھی۔ فرحان بنچ پر بیٹھا بے حد الجھن میں نظر آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں موبائل تھا مگر ذہن کسی اور ہی الجھن میں پھنسا ہوا تھا۔ کچھ دیر پہلے مصطفیٰ کی ضد بھری کال اسے موصول ہوئی تھی اور اب وہ عجیب کشمکش میں مبتلا تھا کہ مریم کو چھوڑ کر جائے یا اس کے ساتھ رہے۔ ہان آپ ادھر ہو؟ ہان؟ مصطفیٰ کی معصوم توتلی آواز سن کر فرحان کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ آئی۔ بیٹا بس آ رہی ہوں، ملی ملوا دینا۔ فرحان نے گہری سانس لی۔ نہیں بیٹا، وہ اپنے گھر جائے گی۔ مصطفیٰ نے اپنا ہونٹ مروڑ لیا جیسے ابھی رو دے گا۔ آپ رونا نہیں میرا بچہ، میں آپ کے لیے بہت ساری چاکلیٹس لے کر آؤں گا۔ پکا؟ بالکل پتا۔ فرحان نے فون بند کیا اور سامنے کھڑے باران کو دیکھا جو اسپتال کے اندر سے مریم کا سامان اٹھا کر گاڑی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ باران نے گاڑی کے دروازے کھولے، سارا سامان رکھوایا اور پھر اندر چلا گیا۔ مریم بیڈ پر پیر لٹکائے بیٹھی تھی۔ سفید ہسپتال کے کمرے میں دھوپ کی آخری کرنیں آ رہی تھیں مگر وہ جیسے کسی اور ہی دنیا میں تھی۔ دروازہ کھلا اور باران اندر آیا۔ اس کی گہری نظریں سیدھا مریم کے چہرے پر پڑی جو ابھی بھی خلا میں گھور رہی تھی۔ فرحان نے نرمی سے مریم کے قریب آ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ چلو تم لوگ خیر خیریت سے جاؤ، میں پھر شام کو ہیر اور اس کے رانجے کو لے کر تم لوگوں کی طرف آؤں گا۔ مریم نے ایک زبردستی سے مسکراہٹ دی اور اس بات میں سر ہلایا۔ باران نے بھی ایک نظر فرحان کی طرف دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ دیکھ کر سر جھکا لیا۔ فرحان نے گہری سانس لی اور مریم کو تھپتھپاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ باران نے کچھ لمحے انتظار کیا پھر مریم کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ چلو، اس کی آواز نرم تھی مگر اس میں اب اپنائیت بھری سختی بھی تھی۔ مریم نے نظریں اٹھا اور باران کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ آنکھیں جو ہمیشہ چمکتی تھیں اب ویران لگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں کوئی امید، کوئی جذبہ باقی نہیں تھا۔ باران نے لب بھینچ لیے۔ وہ یہ جانتا تھا کہ مریم اپنی تکلیف زبان پر نہیں لائے گی مگر وہ اسے یوں خاموشی میں ٹوٹنے نہیں دے سکتا تھا۔ مریم، اس نے آہستہ سے کہا جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو مگر پھر رک گیا۔ مریم نے سر جھکا لیا جیسے وہ کچھ سننا ہی نہیں چاہتی۔ باران نے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں بھرا اور مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تمہیں یاد ہے تم نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا تھا کہ تم میرے لیے کیا ہو؟ باران نے اس کی آنکھوں میں گہرائی سے دیکھتے بولا، مریم نے گردن جھکاتے کہا۔ مریم، باران نے اسے پکارا۔ ہاں، تمہیں باد نسیم کا مطلب پتہ ہے؟ نہیں، کیا ہوتا ہے؟ موسم بہار کی ٹھنڈی ہوا کا پہلا جھونکا۔ اچھا، تو پھر تم میرے لیے باد نسیم ہو، میری زندگی کے بہار کی ٹھنڈی ہوا کا پہلا جھونکا۔ وہ اس کی بات پر بے ساختہ نظریں جھکا گئی اور اس محبت کا احساس تھا کہ اس سے کچھ بولا ہی نہ گیا۔ محبت؟ نہیں، امتحان، ایک کٹھن امتحان۔ امتحان؟ ہاں امتحان، کٹھن، بے انتہا۔ وہ کیسے؟ محبت امتحان ہی تو ہے، ایک آزمائش۔ آزمائش؟ ہاں آزمائش۔ کیسی آزمائش؟ ایسی کہ جان لے لے، ایسی کہ صحرا کی تپتی ریت، ایسی کہ مل جائے تو مسرت، نہ ملے تو حسرت۔ حسرت؟ ہاں حسرت۔ کیا؟ محبت؟ محبت؟ ہاں محبت۔ ہسپتال کی راہداریوں میں دونوں خاموشی سے چل رہے تھے۔ باران چند لمحوں بعد مریم کو دیکھ رہا تھا مگر وہ مسلسل نظریں چرا رہی تھی۔ پارکنگ میں پہنچتے باران نے جلدی سے گاڑی کا دروازہ کھولا اور نرمی سے مریم کو بیٹھنے میں مدد دی۔ میں کر سکتی ہوں، مریم نے مدھم آواز میں کہا جب وہ اس کی سیٹ بیلٹ باندھنے لگا۔ باران نے اسے دیکھا پھر سیٹ بیلٹ لگا کر سیدھا ہوا۔ پتہ ہے کر سکتی ہو مگر کچھ دن مجھے کرنا دو، پھر جو چاہے کرنا۔ مریم نے کوئی جواب نہیں دیا، بس کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ گاڑی شہر کی سڑکوں پر دوڑنے لگی تھی مگر ان کے درمیان خاموشی ہی قائم تھی۔ مریم، باران نے نرمی سے پکارا۔ یہ سب تمہیں عجیب لگ رہا ہوگا نا؟ کچھ لمحے سوچ کر مریم نے پھر سر ہلایا۔ مجھے بھی، باران نے دھیرے سے کہا، مگر شاید ہمیں اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ مریم نے گہری سانس لی مگر کچھ نہیں کہا۔ جب وہ اپارٹمنٹ پہنچے تو باران نے فوراً مریم کے دروازے کی طرف جا کر اسے آہستہ سے باہر نکالا۔ چلو دھیان سے، اس نے سہارا دیا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل تھا مریم نے حیرت سے ارد گرد دیکھا۔ سادگی اور سکون نے اس کا دل تھوڑا سا ہلکا کر دیا تھا۔ یہ تمہارا گھر ہے مریم، باران نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا۔ مریم نے آہستہ سے سر ہلایا۔ باران نے اسے بیڈ روم میں لے جا کر بٹھایا۔ یہ تمہارا کمرہ ہے، جب تک تم چاہو یہاں رہ سکتی ہو، اپنے حساب سے۔ مریم نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ اس بار اس کی آنکھوں میں ہلکی سی شکر گزاری تھی۔ اب آرام کرو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کا بندوبست کرتا ہوں۔ باران کچن میں آیا اور جلدی سے کچھ گرم کرنے لگا۔ وہ بے چین تھا، وہ چاہتا تھا کہ مریم کو کسی بھی طرح سکون ملے۔ چند منٹ بعد وہ سوپ لے کر واپس آیا۔ مریم خاموشی سے بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی، شاید کسی گہری سوچ میں گم تھی۔
یہ لو تھوڑا سا سوپ پی لو۔ مریم نے انکار کرنا چاہا مگر باران نے مصنوعی غصے سے کہا، بہت بحث کرتی ہو مریم، چپ چاپ پیو۔ مریم نے ہلکی سی مسکراہٹ دی جیسے وہ کچھ دیر کے لیے اس لمحے میں رہنا چاہتے ہو۔ باران نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے نرمی سے کہا، یہاں صرف سکون ہوگا، درد نہیں۔ مریم کی آنکھیں نم ہو گئی مگر اس کے چہرے پر پہلی بار تھوڑی سی تسلی کی جھلک تھی۔ باران نے نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیری، زندگی ابھی باقی ہے مریم، اور میں یہ زندگی تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ مریم نے دھیرے سے آنکھیں بند کر لی جیسے وہ بھی اس لمحے کو محسوس کرنا چاہتی ہو۔ ہسپتال کے کمرے میں مدھم سی روشنی تھی، ایک طرف مانیٹر کی بیپ بیپ کرتی آواز سنائی دے رہی تھی جو مراد کی دھڑکنوں کی رفتار بتا رہی تھی۔ بیڈ پر لیٹا وہ زخموں سے چور تھا، چہرے پر تھکن اور کمزوری کے آثار نمایاں تھے۔ ماں پارا ایک کرسی پر بیٹھے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں بے انتہا دعا تھی کہ کسی طرف سے وہ آنکھیں کھولے، کوئی کچھ بولے، کوئی جنبش کرے۔ یکایک مراد کے ہاتھ کی انگلیاں ہلی، ماں پارا فوراً سیدھی ہوئی، نظریں اس کے چہرے پر جما دی، پھر اچانک مراد کا سینہ اوپر نیچے ہونے لگا اور اس نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھول دی۔ مریم، اس کی بھاری کمزور مگر بے چین آواز کمرے میں گونجی۔ ماں پارا کا دل تو فوراً سے ہی زور سے دھڑکا اور وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھی۔ مراد، اس نے گھبرا کر کہا مگر مراد کی نظر کسی اور ہی چیز کی تلاش میں بھٹک رہی تھی۔ مریم کہاں ہے؟ وہ ہانپتے ہوئے بولا۔ ماں پارا جلدی سے دروازے کی طرف لپکی۔ ڈاکٹر، ڈاکٹر۔ اس کی آواز سن کر باہر کھڑے احمد اور جہان فوراً متوجہ ہوئے۔ احمد نے پلٹ کر جہان کو دیکھا جو لمحے بھر کو ساکت کھڑا تھا، مگر پھر وہ دونوں فوراً ڈاکٹر کو بلانے بھاگے۔ چند ہی لمحوں میں ڈاکٹر نرسز کے ساتھ اندر آیا۔ ماں پارا دروازے کے قریب کھڑی ہو کے سانسیں بحال کرنے لگی۔ احمد اور جہان بھی ساتھ ہی آ گئے تھے، دونوں کے چہروں پر فکر کے آثار تھے۔ ڈاکٹر نے مراد کی حالت چیک کی، اس کی آنکھوں میں روشنی ڈالی، دل کی دھڑکن سنی اور پھر کچھ دیر بعد سیدھا ہو کر اطمینان سے کہا، شکر ہے اللہ کا کرم ہے، وہ اب خطرے سے باہر ہے۔ ماں پارا کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی، وہ فوراً آگے بڑھی اور بے چینی سے پوچھا، کیا ہم ان سے مل سکتے ہیں؟ ڈاکٹر نے مسکرا کر سر ہلایا، جی لیکن زیادہ دیر نہیں، انہیں آرام کی ضرورت ہے۔ ماں پارا نے جلدی سے دروازہ کھولا اور اندر چلی گئی۔ مراد آنکھیں کھولے چھت کو گھور رہا تھا مگر جیسے ہی ماں پارا کے قریب آئی اس نے کمزور مگر بےقرار نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ مراد، تمہیں ہوش آ گیا؟ تمہیں اندازہ بھی ہم سب کتنے پریشان تھے؟ ماں پارا اس کے قریب بیٹھتے ہوئے بولی مگر مراد کی نظریں کسی اور کی چیز کی تلاش میں تھی۔ مریم کہاں ہے؟ مراد نے سانسیں بحال کرتے ہوئے بے چینی سے پوچھا۔ ماں پارا کی مسکراہٹ لمحے بھر میں غائب ہو گئی، وہ جیسے چپ سی ہو گئی، الفاظ جیسے گلے میں ہی اٹک گئے۔ مراد نے اس کی خاموشی کو محسوس کر لیا، اس نے کمزوری کے باوجود اپنی کوہنی پر زور دے کر خود کو سیدھا کرنے کی کوشش کی۔ ماں پارا، میں نے پوچھا مریم کہاں ہے؟ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ ماں پارا نے بے چینی سے گردن موڑی اور دروازے کے پاس کھڑی جہان اور احمد کی طرف دیکھا۔ دونوں خاموش کھڑے تھے جیسے وہ بھی کچھ کہنے سے کترا رہے ہو۔ مراد کی آنکھوں میں شبہ سا ابھرا، اس نے ان تینوں کے تاثرات دیکھ کر پھر سخت لہجے میں بولا، ماں پارا مجھے بتاؤ مریم کہاں ہے؟ ماں پارا نے بے چینی سے ہونٹ بھینچے، پھر ایک نظر احمد اور جہان پر ڈالی اور تیزی سے بولی، مراد میں ذرا ڈاکٹر سے مل کر آتی ہوں۔ مراد نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے مگر ماں پارا دروازے کی طرف بڑھ چکی تھی۔ وہ باہر نکلتے نکلتے احمد کو ایک نظر دیکھ کر جیسے مدد مانگنے لگی۔ کمرے میں صرف احمد، جہان اور مراد تھے۔ مراد نے دونوں کی طرف دیکھا، وہ ان کی خاموش تاثرات دیکھ کر ان کا دل ڈوبنے لگا۔ آپ کوئی مجھے بتائے گا بھی یا میں خود اٹھ کر جاؤں؟ مراد کی آواز کمزور مگر غصے سے بھری ہوئی تھی۔ احمد نے گہری سانس لی اور بیڈ کے قریب آیا جبکہ جہان تھوڑا پیچھے رہا۔ مریم کے ساتھ بہت برا ہوا۔ مراد کے چہرے پر سختی آ گئی۔ کیا مطلب؟ اس پر جھوٹا الزام لگا کہ اس نے تجھ پر حملہ کروایا، یہ کہہ کر اسے گھر سے نکال دیا گیا، احمد نے دھیرے سے کہا۔ مراد کی سانسیں رکنے لگی، اس کی آنکھیں پھیلی جیسے اسے یقین ہی نہ آیا ہو۔ کس نے نکالا؟ سب نے، جہان نے دھیرے سے کہا۔ مراد کی مٹھیاں مزید سختی سے بھینچ گئی، آنکھوں میں خطرناک سرخی ابھرنے لگی، اس کے چہرے پر کمزوری تھی مگر غصہ اس کی رگوں میں نئی طاقت بھر رہا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے بستر سے اٹھنے کی کوشش کرنے لگا مگر احمد نے فوراً آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے تھام لیا۔ مراد، کیا کر رہے ہو؟ تم ابھی اس حالت میں نہیں ہو کہ؟ احمد نے سختی سے کہا۔ چھوڑو مجھے، مراد غصے سے بولا، مجھے فوراً دلاور سے بات کرنی ہے، میں بھی جا کر پولیس میں بیان دوں گا، سب کو بتاؤں گا کہ مریم بے قصور ہے، جس نے بھی اس پر الزام لگایا میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ جہان اور احمد نے ایک دوسرے کو دیکھا، وہ جانتے تھے کہ مراد کا یہ غصہ بجا تھا مگر اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ ابھی اسپتال سے باہر جا سکے۔ مراد ابھی نہیں، تمہاری طبیعت سنبھلنے دو، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، جہان نے نرمی سے کہا۔ مراد کی آنکھوں میں تکلیف اور بے بسی تھی، اس نے اپنے بھاری سر کو پیچھے ٹکا دیا اور لمبی سانس لی۔ احمد، دلاور کو فون کرو، میں ابھی پولیس کو بیان دینا چاہتا ہوں۔ مراد،
احمد نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے مگر پھر اس کی شدت جذبات کو دیکھ کر فون نکال دیا۔ ٹھیک ہے، میں دلاور کو بلاتا ہوں، مگر تم وعدہ کرو کہ تم زیادہ خود کو تھکاؤ گے نہیں۔ ماہپارہ کہاں تھی جب یہ سب ہوا؟ مراد نے کسی خدشے کے پیش نظر پوچھا۔ اسی نے الزام لگایا۔ مراد نے سختی سے آنکھیں مچی۔ مراد نے کوئی جواب نہیں دیا، بس اپنی آنکھیں بند کر کے گہری سانس لینے لگا۔ جہان اور احمد نے ایک دوسرے کو معنی خیز نظروں سے دیکھا۔ ان کے درمیان پھر خاموشی حائل رہی۔ احمد نے دلاور کو فون کیا جو تفتیش کے سلسلے میں کارابے مینشن میں تھا۔ احمد کا فون موصول ہوتے ان کو تسلی دیتا کہ جو ہوگا وہ ان کو آگاہ کرے گا کہہ کر وہاں سے نکل آیا۔ کارابے مینشن سے فاطمہ بیگم نے بھی ہسپتال آنے کی تیاری پکڑی تھی۔ ہسپتال کا کمرہ خاموش تھا۔ مراد نیم دراز لیٹا ہوا تھا، چہرہ سرد مگر آنکھوں میں وہی چمک، وہی غصہ۔ دروازہ کھلا اور دلاور خان اندر داخل ہوا۔ کیسے ہیں مراد صاحب؟ دلاور خان نے گہری نظر اس پر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ مراد نے ہلکی سی تلخ مسکراہٹ سے کہا، جس حال میں ہو سب کے سامنے ہے۔ ابھی دلاور خان کچھ کہنے والا تھا کہ ماہپارہ اندر آئی۔ اس کی نظریں بے اختیار مراد پر جا ٹھہری، مگر مراد نے ایک پل کے لیے بھی اس کی طرف نہیں دیکھا اور آنکھیں پھیر لی، جیسے وہ وہاں موجود ہی نہ ہو۔ ماہپارہ کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ ایک کسک سی اٹھی تھی اس کے دل میں، مگر وہ چپ چاپ ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ کمشنر صاحب، میں آپ کا بیان لینا چاہتا ہوں۔ آپ بات کرنے کے قابل ہیں؟ دلاور خان نے کہا۔ مراد نے گہری سانس لی، خود کو سیدھا کیا اور مضبوط لہجے میں بولا، ہاں میں سب کچھ بتاؤں گا تاکہ کسی کے پاس کوئی شک باقی نہ رہے۔ جہان اور احمد خاموشی سے کھڑے تھے جبکہ ماہپارہ نے نظریں جھکا لی۔ مراد نے نظریں سیدھی دلاور خان پر جمائی اور کہنا شروع کیا، یہ سب ایک سازش تھی۔ مجھ پر کسی نامعلوم افراد نے حملہ کیا تھا، پھر مریم وہاں آ گئی اور اس نے میری جان بچائی۔ اس نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر مجھے بچانے کی کوشش کی۔ ہم نے مزاحمت کی لیکن وہ لوگ مسلح تھے۔ ان کا مقصد ہمیں ختم کرنا تھا۔ اس شخص کا مقصد مجھے ختم کر کے قصوروار مریم کو ٹھہرانا تھا۔ اور کیا ہوا تھا؟ مریم کو کیسے پتہ چلا آپ پر حملے کا؟ دلاور خان نے سوال کیا۔ یہ سب ایک سوچی سمجھی سازش تھی۔ مریم کو شاید انہی لوگوں نے اس جگہ پر وہاں کہہ کر بلایا تھا کہ مجھ پر حملہ ہوگا۔ مراد بولا۔ کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی۔ ماہپارہ کی آنکھوں میں بے یقینی تھی، جیسے وہ ہر لفظ پر یقین کرنا چاہ رہی ہو، مگر اس کے دل میں کہیں شرمندگی سر اٹھا رہی تھی۔ مریم نے جو کیا وہ کوئی بھی نہ کرتا۔ اگر وہ چاہتی تو وہاں سے بھاگ سکتی تھی، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے میرے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دی۔ اس شخص نے اس کی عزت پر وار کرنا چاہا۔ اسے پینک اٹیک ہوا۔ سانس لینا دشوار تھا اس کے لیے۔ اس آدمی نے اس پر تشدد کیا، اس کے بازو میں گولی لگی، مگر وہ پھر بھی اس نے ہمت کی اور مجھے ہسپتال لے کر پہنچی۔ مراد کا لہجہ تلخ ہو چکا تھا۔ جہان نے ایک نظر ماہپارہ پر ڈالی جو بے حد ندامت زدہ نظر آ رہی تھی۔ دلاور خان نے اس بات میں سر ہلایا، ہم اس معاملے کی پوری جانچ کریں گے اور اصل مجرموں کو سزا دلوائیں گے۔ آپ کا بیان ریکارڈ ہو چکا ہے اور مزید کارروائی ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ ماہپارہ نے مراد کے پاس آنا چاہا، مگر اس نے ہاتھ کے اشارے سے اسے وہیں پر ہی روک دیا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور فاطمہ بیگم تیزی سے اندر داخل ہوئی۔ مراد کو دیکھتے ہوئے بے اختیار ان کے پاس پہنچے اور اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر اس کی پیشانی چومی۔ میرا بچہ، مجھے پتا تھا میرا بیٹا بہت بہادر ہے، جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ مراد نے کمزوری کے باوجود مسکرا کر انہیں دیکھا۔ فاطمہ بیگم کی نظر ماہپارہ پر پڑی جو کونے میں چپ چاپ بیٹھی تھی۔ انہوں نے پہلے ماہپارہ کو پھر مراد کو دیکھا۔ مراد نے ان کی نظروں کا تعاقب کیا، پھر حقارت سے نظریں پھیر لیں۔ آپ سب نے کیسے مریم پر اتنا بڑا الزام لگایا؟ مراد کی آواز زہر میں بجھی ہوئی تھی۔ آپ لوگوں کو ذرا بھی رحم نہیں آیا؟ بغیر حقیقت جانے، کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر ایک معصوم لڑکی پر الزام لگا دیا۔ فاطمہ بیگم خاموش ہو گئی تھی، جیسے ان کے پاس کوئی جواب نہ ہو۔ میں خود جا کر اسے واپس لے کر آؤں گا، مراد نے عزم سے کہا، جیسے اس نے فیصلہ کر لیا ہو کہ اب مزید ناانصافی برداشت نہیں کرے گا۔ مریم خاموشی سے بیٹھ کے کنارے بیٹھی تھی۔ کمرے میں ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی، مگر اس کے چہرے پر چھائی اداسی جیسے ہر روشنی کو بے معنی کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے جو خاموشی سے اس کے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ وہ بار بار انہیں صاف کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر درد دل کی کسی گہرائی سے اٹھ رہا تھا جسے وہ روک نہیں پا رہی تھی۔ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ مریم نے جلدی سے آنسو صاف کیے، خود کو نارمل ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ باران دروازہ کھول کر اندر آیا اور ایک نظر مریم پر ڈالی۔ اس کے چہرے کی اداسی، سرخ آنکھیں اور زبردستی کی مسکراہٹ۔ باران کو فوراً اندازہ ہو گیا کہ وہ رو رہی تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے پاس آ کر بیٹھا اور نرمی سے بولا، تم ٹھیک ہو؟ مریم نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا، مگر اس کی آنکھیں کچھ اور کہہ رہی تھی۔ باران نے تھوڑا جھک کر ان کی طرف دیکھا۔ تمہیں پتہ ہے تمہیں جھوٹ تم پر نہیں جچتا۔ مریم نے نظریں چرا لی، مگر باران نے اس کا ہاتھ نرمی سے تھاما۔ دیکھو،
मैं जानता हूँ कि सब कुछ बहुत मुश्किल था, लेकिन तुम अकेली नहीं हो मरियम। मैं हूँ तुम्हारे साथ, उसने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। मरियम ने उसे देखा और उसकी आंखों में वही सुकून था जो हमेशा से उसे हौसला देता था। बारान ने मुस्कुराते हुए मौजू बदला। चलो एक काम करते हैं, जैसे ही तुम थोड़ा बेहतर महसूस करो हम बाहर चलते हैं, तुम्हारी ज़रूरत का सामान ले आते हैं, कुछ ग्रोसरी भी कर लेते हैं। मरियम ने सर हिलाया। ठीक है। बारान को उसकी हालत देखकर तकलीफ हो रही थी। वो जानता था कि मरियम अंदर से टूट चुकी है, मगर इसे संभालना भी जानता था। अच्छा, तुम्हें एक गुड न्यूज़ दूँ? बारान ने आंखों में चमक लिए कहा। मरियम ने चौंक कर उसे देखा। क्या? मुराद को होश आ गया है? बारान मुस्कुराया। मरियम का चेहरा एकदम खुशी से खिल उठा। सच? वो भी यकीनी से बोली। बारान ने सर इस बात में हिलाया। हाँ सच। मरियम की आंखों में चमक आ गई, मगर फिर वह अचानक संजीदा हो गई। मरियम ने हल्का सा सर झुकाकर इस बात में सर हिलाया। बारान ने इसकी थोड़ी ऊपर की और मुस्कुराते हुए बोला, अब ऐसे उदास चेहरे के साथ मत बैठो, वरना मुझे कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा तुम्हें हंसाने का। मरियम हल्का सा मुस्कुरा दी। तुम्हारे तरीके काफ़ी खतरनाक होते हैं। बारान ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा। तो फिर देखना चाहते हो कि मैं कौन सा तरीका आजमाती हूँ? मरियम ने हंसते हुए नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, बस ऐसे ही बातें करते रहो। बारान ने उसके बालों में उंगलियां फेरी। वैसे तुम्हें पता है, जब तुम मुस्कुराती हो तो सारा कमरा रोशन हो जाता है। मरियम ने शर्माते हुए नजरें झुका ली। तो मेरी रोशनी हो मधुमक्खी। बारान ने मुस्कुराते हुए इसके हाथ थपथपाए। चलो अब थोड़ा सा आराम करो, फिर देखेंगे कि क्या करना है। खैरियत तो है? काफ़ी बदले बदले लग रहे हो, मरियम ने सवाल किया। बारान ने गहरी सांस भरा और उसके पास बैठ गया। थक गया हूँ मधुमक्खी, तुमसे लड़ लड़ कर, या शायद खुद से। मरियम ने मैनी खेज नजरों से उसे देखा। बारान ने गहरी सांस भरा बोला, नफरत से आगाज़ किया था, जंग शुरू की थी, अब जंगबंदी करता हूँ और मोहब्बत का ऐलान करता हूँ। उसने मरियम का हाथ थामते अपने दिल पर रखा। मुझे अपना कैदी और ये दिल माले गनीमत समझ लेना। जंगबंदी के बाद कौन सा माले गनीमत? मरियम ने इस्तेज़ाई अंदाज में पूछा। मैं हार गया ना जंग? बारान हाथ जलाते हुए बोला तो बेख्तियार मरियम हंसी और फिर दोनों ही हंसती है। जरा उठकर मुंह हाथ धो लो, तुम्हारे हिटलर भाई आते होंगे। बारान बोला तो मरियम ने उसे मसनूई गुस्से से घूरा। अपार्टमेंट का माहौल पुरसकून था। मरियम अपने कमरे में थी जब अचानक दरवाजे की घंटी बजी। बारान जो सोफे पर नीम दराज बैठा था, एक गहरी सांस लेते उठा और दरवाज़ा खोला। सामने फरहान, हीर और नन्ना मुस्तफ़ा खड़े थे। अस्सलाम वालेकुम। फरहान मुस्कुराते हुए अंदर दाखिल हुआ, जबकि हीर ने भी खुशदिली से सलाम किया। बारान ने अंदर आने का इशारा किया और पीछे हट गया। जैसे ही मरियम कमरे से बाहर आई, मुस्तफ़ा तो उसकी तरफ भागता चला गया और इससे लिपट गया। मेरी मरियम, आप मेरे साथ तोलो दी। वो अपने तोतली ज़बान में कुछ बोला था, मासूमियत से आंखें झपकाते हुए। मरियम मोहब्बत से हंसी और उसे गोद में उठा लिया। बिल्कुल। मुस्तफ़ा ने इसके गाल पर छोटे छोटे हाथ रख दिया। मरियम, आप मेरी दान हो। फरहान जो खामोशी से मंजर देख रहा था, अंदर ही अंदर सुलगने लगा। वो जानता था कि ये बच्चा है, मगर मरियम की बेतहाशा तवज्जो और प्यार उसे अजीब सा एहसास दिला रही थी। मरियम ने जानबूझकर फरहान को मज़ीद जलाने के लिए मुस्तफ़ा के गाल पर बूसा दे दिया। फरहान का सबर जवाब दिया। वो खंगारा, ला हौल वला कुव्वत, और चाय बनाने के बहाने किचन की तरफ बढ़ गया। पीछे फरहान और हीर ने एक दूसरे को देखते दम हंसी दबा ली, जबकि मरियम ने शरारत से मुस्कुराकर मुस्तफ़ा के बालों में हाथ फेरा। कुछ देर बाद फरहान चाय लेकर आया तो हीर ने सबको चाय सर्व की। अभी सब चाय ही पी रहे थे कि अचानक दरवाजे पर एक बार फिर घंटी बजी। फरहान ने सर पीछे मारा और आहिस्ता से बड़बड़ाया, या अल्लाह, ये अपार्टमेंट है या कोई अवामी मकाम? मरियम ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा, देखो तो शायद और भी मेहमान आ गए। फरहान बोझल कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ा और जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने हातिम, दानैन, बलाज और अफनान खड़े थे। तुम लोग भी? फरहान ने हैरत से कहा। हाँ भाई, खैर खैरियत तो पूछनी थी। हातिम मुस्कुराते हुए अंदर दाखिल हुआ। बाकी सभी उसके पीछे पीछे चल दिए। मरियम ने खुशी से इनका इस्तकबाल किया और दानैन से मोहब्बत से इसका हाथ थामा। तुम कैसी हो मरियम? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हमें तुम्हें बहुत फिक्र थी। अफनान ने भी नरमी से कहा। बलाज ने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा, सच कहूँ तो जब से ये सब हुआ हम तुम्हारे लिए बहुत परेशान थे। मरियम ने ममनूनियत से सर हिलाया, जबकि फरहान ने एक और गहरा सांस लिया और एक बार फिर चाय बनाने चल दिया। अब की बार दानैन और अफनान ने चाय सर्व की और सब हंसी मजाक में लगे हुए थे जब एक बार फिर घंटी बजी। ये कौन सी आफत आई अब? फरहान ने मुठ्ठियां भेजने और सर पीछे झटका। जाकर देखो तो सही, मरियम ने हंसी रोकते हुए कहा। फरहान दरवाजे तक पहुंचा और जैसे ही दरवाज़ा खोला, उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। सामने हनान और माहिन खड़े थे और इनके पीछे जहान और ईसा भी मौजूद थे। उफ! फरहान ने मुश्किल खुद को काबू में रखा और एक तरफ हटकर इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। वाह भाई, चाय पी रहे थे आप लोग?
जहान मज़ाहिया अंदाज में बोला, भाई हमें नहीं पूछोगे चाय पानी? बारान ने घूर कर उसे देखा। वो रहा किचन, जिसको पीनी है चाय खुद बना ले, मैं कोई रामू काका नहीं जो बार बार चाय बनाऊं। सब लोग कहा लगाकर हंस पड़े, जबकि जहान मसनूई हैरत से बोला, हाँ भाई, पहली दफ़ा आए हैं हम, कम से कम आज तो इज्जत दे दो। बारान ने तंजिया नजरों से उसे घूरा। मैंने बुलाया है। सब दिलचस्पी से सुन रहे थे जब अचानक मरियम खड़ी हुई। मैं बना कर ले आती हूँ चाय। बारान एक झटके से खड़ा हुआ मरियम के सामने आया। तुम क्यों बनाओगी? मैं हूं ना। सबने अपनी हंसी दबाई, जबकि जहान मौके का फायदा उठाया बोले, भाई चाय गर्म ही लाना, ठंडी ना हो। बारान चुड़कर बोला, आजा, तेरे मुंह में जान दो खबीस आदमी। सब एक बार फिर कहका लगाकर हंस पड़े। अपार्टमेंट में खुशगवार माहौल छा गया। वो कुछ देर तक मजीद वहां बैठे रहे, फिर वक्फे से वो लोग वापस लौट गए। रात के गहरे साए हर चीज को अपनी आगोश में ले चुके थे। अपार्टमेंट में खामोशी थी, बस हल्की हल्की हवा खिड़की के पर्दों को हल्का सा झटका दे रही थी। कमरे में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। मरियम बेड के साथ नीचे फर्श पर टेक लगाए बैठी थी। इसकी आंखें खिला में किसी अनदेखी चीज पर मरकूज थी, जैसे वो हाल में नहीं कहीं माजी की वादी में खोई हुई हो। उसके चेहरे पर सकूत था, मगर उसके अंदर की हलचल उसकी आंखों में तैरते आंसुओं से आया थी। परवान दरवाजे पर आके कुछ लम्हे उसे देखता रहा, फिर बिना कुछ कहे इसके साथ नीचे बैठ गया। चल लम्हों तक वो यूं ही खामोश बैठे रहे। फिर बारान ने नरमी से पूछा, कैसा महसूस कर रही हो? मरियम ने हल्की सी मसनूई मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजा दी। अच्छा। मगर अगले ही लम्हे इसकी आंखों से बेख्तियार आंसू गिरने लगे। वो खामोशी से बारान के सीने में अपना चेहरा छुपा गई और बिना कोई आवाज़ निकाले बस आंसू बहाती रही। बारान ने गहरी सांस लेकर इसे मजबूती से अपने सीने से लगाया। वो जानता था कि दर्द ऐसे ही होते हैं जिन्हें अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती, बस किसी के करीब होने, किसी के कंधे का सहारा काफ़ी होता है। काफ़ी देर वो यूं ही खामोशी से अपने साथ लगाए रहा, यहाँ तक कि मरियम की सिसकियाँ मध्यम पड़ गई। बारान ने नरमी से उसे खुद से अलग किया और इसके चेहरे पर आए आंसुओं को अपनी उंगलियों से साफ किया। बस मेरी जान, वो धीरे से बोला। मरियम ने गहरी सांस ली और अपना सर झुका लिया। एक बात पूछूं? बारान ने आहिस्ता से पूछा। मरियम ने खामोशी से सर इस बात में हिलाया। बारान ने उसकी आंखों में देखते कहा, मैं ये तो नहीं जानता कि माजी में तुम्हारे साथ क्या हुआ था, और ना मैं ये कहूँगा कि मैं जानना नहीं चाहता। मैं ज़रूर जानना चाहूँगा मरियम, कि आखिर ऐसा क्या हुआ था कि तुम इतनी खौफज़दा और सिफाक बन गई हो। वह लम्हे भर को रोका, फिर बोला, मगर मैं तुम पे कोई दबाव नहीं डाल रहा। अगर तुम कंफर्टेबल हो तो बता देना, वरना नहीं। ये कहकर बारान उठा और जाने के लिए मुड़ा, मगर जैसे ही वो दरवाजे के करीब पहुंचा, मरियम की हल्की सी लरसती आवाज़ सुनाई दी, अनुशयापी। बारान ठिठक गया। उसने आहिस्तगी से मुड़कर मरियम की तरफ देखा, जिसकी आंख से एक और आंसू गिरा था। बारान खामोशी से वापस आया, एक बार फिर इसके करीब बैठ गया। मरियम की नजरें फर्श पर जमी थी। वो मध्यम आवाज़ में बोली, ये कहानी हसद से शुरू हुई थी और फिर इसके बीच मोहब्बत और इंतकाम आ गया, जिसने शम्स पैदल को उजाड़ कर रख दिया। बारान ने कुछ बोलने के लिए लब खोले, मगर फिर खामोश हो गया। मरियम ने गहरी सांस ली और अपनी बात जारी रखी। मेरी मामा की शादी दादाजी की मर्जी से बुरहान शम्स खान मेरे बाबा से हुई थी। शादी के चंद बाद ही वो मामा को छोड़कर तुर्की चले गए। उन्होंने वहाँ सालों से शादी कर रखी थी। उनका एक बेटा और बेटी भी थे, फरहान भाई और अनुशयापी। वो लम्हे भर कर रुके, कुछ याद जैसे करते हुए। पापा के जाने के 1.5 साल बाद मैं पैदा हुई, और मेरी पैदाइश के 6 माह बाद मम्मा की डेथ हो गई। इसके बाद मुझे ताईजान ने पाला और जैन शम्स खान ने मुझे बहनों की तरह पलकों पर बिठाया। वो हम सब कजन्स में सबसे बड़े थे और मुझसे बहुत प्यार करते थे। बारान ने बगौर उसकी आंखों में देखते हुए सर हिलाया। मरियम की आवाज़ और ज़्यादा धीमी हो गई। फिर एक दिन पापा का फ़ोन आया कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं। वो इनके बच्चे भी इनके साथ आएंगे। इनकी वाइफ का इंतकाल हो गया था। बाबा मम्मा के जनाजे पर भी आए थे और उन्होंने मुझे अपने साथ ले जाने के लिए कहा था, मगर जैन भाई ने मुझे नहीं जाने दिया। बारान के चेहरे पर गौर फिक्र के आसार नुमाया थे, मगर वो खामोशी से सुन रहा था। मरियम ने धीरे से कहा, बाबा पाकिस्तान आए। उन्होंने मुझे देखा तो हैरान रह गए, क्योंकि मैं बिल्कुल अनुशयापी जैसी लगती थी। अनुशयापी ने मुझे बहुत प्यार दिया, और फरहान भाई ने भी, मगर न जाने क्यों मुझे वो अच्छे नहीं लगते थे। उसने सर झुका लिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं इनसे मानूस हो गई। सब कुछ ठीक चल रहा था, मगर फिर एक तूफान आया। ऐसा तूफान जिसने हम सब की ज़िंदगी में तबाही मचा दी। तूफान? हाँ, तूफान। तबाही? हाँ, तबाही। क्या है तबाही? हसद, मोहब्बत, इंतकाम। हसद? हाँ, हसद। मोहब्बत? हाँ, मोहब्बत। इंतकाम? हाँ, इंतकाम। क्या हुआ इन्हें? नहीं समझे? नहीं, हसद और इंतकाम के बीच मोहब्बत आ गई।
پھر ہو گئی شروعات. کس کی؟ قیامت کی. قیامت؟ ہاں قیامت. کس نے پھونکا سور؟ محبت نے. محبت؟ ہاں محبت.